ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈਗਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿਆਣੇ ਕਿ ਲੱਸੀ ਤੇ ਲੜਾਈ ਜਿੰਨੀ ਚਾਹੋ ਵਧਾ ਲਓ। ਲੱਸੀ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਈ ਜਾਓ ਤੇ ਵੱਧਦੀ ਜਾਏਗੀ, ਤੇ ਲੜਾਈ 'ਚ ਰੌਲਾ ਪਾਈ ਜਾਓ वो भी बढ़ती जाएगी। कुछ ऐसी ही सूरत हाल इस वक्त मुल्की सियासी मंजरनामे पर भी दरपेश है। और क्या हुकूमत अगले 24 घंटों में रुखसत हो रही है, 48 घंटों में या 72 घंटों में, कितने घंटे मज़ीद अहम है? क्या शहबाज शरीफ साहब का जो खिताब है वो कल होगा, उनका पहला खिताब होगा या उनका पहला और आखिरी खिताब होगा? और फिर आज दिन भर आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर कई जय सहाफ़ियों ने ये पेशन गोइयाँ की हैं, तबसरे और तज्ज़िये किए कि ऑल इज़ नॉट वेल इन इस्लामाबाद। उसकी वजह क्या है? हुकूमत किस मखमसे का शिकार है? मुझे क्यों निकाला से मुझे क्यों लाया गया, कहीं सवाल तो नहीं बन चुका? और इमरान खान साहब का जो प्रेशर है वो क्या मुक़्तदरा के अलावा दीगर अहम इदारों पर भी पड़ रहा है, जिसकी वजह से अहम फ़ैसले सामने आ रहे हैं? ये वो तमाम सवाल और उनके जवाब, क्योंकि हमारी इसहाक़ डार साहब से भी आज गुफ्तगू हुई, इस्लामाबाद में कुछ अहम हलकों से भी गुफ्तगू हुई, तो कोशिश करते हैं कि आपको ये जवाब दें कि क्या वाकई हुकूमत रुखसत हो रही है या लस्सी और लड़ाई की तरह मामला मज़ीद आगे बढ़ेगा। मैं आपके साथ अजमल जामी मुखातिब हूँ आपसे एक ताज़ा सेशन के साथ जो वीलॉग की सूरत में आपके सामने आता हूँ। अर्ज़ यह है कि अंसार अब्बासी साहब बहुत ही मोतबर सहाफ़ी, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को मुतल्लिका हुकाम से अगस्त 2023 तक बरसर इक़्तिदार रहने के हवाले से मतलूबा यकीन दहानी ना मिली तो कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी। इसलिए वो कहते हैं कि अगले 2 दिन बहुत अहम हैं। या तो वो उनकी ख़बर में ये लिखा हुआ है कि या तेल की कीमतों में इजाफे की खबर मिलेगी या फिर कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी, ये उनकी राय है। दूसरा, नजम सेठी साहब को अगर आप देख लें तो वो भी यही बात कर रहे हैं कि क्या गवर्नमेंट को डिज़ोल्व कर देनी चाहिए असम्बलीज़, इलेक्शंस की जानिब जाना चाहिए या फिर मुक़्तदरा के साथ सींग गड़ाने चाहिए। सलीम साफ़ी साहब भी कुछ यही दुहाई दे रहे हैं कि जो हो रहा है उससे लगता है कि मुक़्तदर हलकों ने माजी से सबक नहीं सीखा। उनका तासुर भी यही है कि मजबूर शायद किया जा रहा है असम्बलियाँ तोड़ने के लिए। तलत हुसैन साहब का ट्वीट बहुत अहम है। वो ये कहते हैं कि नवाज़ शरीफ ने इमरान खान की तबाहकुन पॉलिसियों की सियासी कीमत चुकाने से इनकार कर दिया है और शहबाज शरीफ साहब जो बेअसर नज़र आ रहे हैं उनके पास असम्बली तहलील करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। एक बात की तो तस्दीक मैं आपसे कर दूँ कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने आज जितनी भी उनकी अहम मसरूफियात थीं वो तर्क की हैं। एक इकट्ठ हुआ है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, अपने जो उनके मोतबर और करीबी ज़िम्मेदारान हैं उनसे उन्होंने मुशावरत की है। लंदन भी दोबारा राब्ते किए हैं, इत्तेहादियों से भी राब्ते किए हैं और कल इम्कान है कि वो ख़िताब करेंगे। उस ख़िताब में ये तय होगा कि क्या वो अहम फ़ैसले अनाउंस करेंगे मईशत को इस्तेहकाम देने के लिए, गवर्नमेंट आगे करने के लिए, या फिर असम्बली डिज़ोल्व और अर्ली इलेक्शन की कॉल देंगे। कंक्लूजन में एंड पे बताऊँगा कि होने क्या जा रहा है, वाकई ऐसा होगा या नहीं। तो ये सूरत हाल है जिसकी वजह से हमें आज के इस मौजू का इंतखाब करना पड़ा, वो सवाल आपके सामने रखने पड़े। फिर आप देखें डॉन अखबार ने भी कल भी इदारिया लिखा, आज भी इदारिया लिखा कि टू बी और नॉट टू बी। अब वो जो मखमसा है वो 2 से 3 निकात का है, बयानिए 2 से 3 विद इन दी पार्टी और विद इन दी कोalition भी एग्जिस्ट करते हैं। मिसाल के तौर पर IMF के साथ मुज़ाकरात करके डील करके जो शराइत हैं अगर उनको नाफिज कर दिया जाता है तो भी बोझ मौजूदा रजीम, मौजूदा गवर्नमेंट, इत्तेहादी गवर्नमेंट के ऊपर आएगा। तो शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब और नून लीग और इत्तेहादी ये समझते हैं कि अगर हमें IMF के साथ मुज़ाकरात करके शराइत मान के उनका नफाज करके रुखसत होना है या इलेक्शन की कॉल देनी है तो ये भी घाटे का सौदा है। और अगर हमें बाकी मादा मुद्दत पूरी करनी है तो फिर हमें गारंटी चाहिए, यकीन दहानी चाहिए कि वो मसाइल पैदा ना हों जो गवर्नेंस के लिए या हुकूमत करने के लिए पैदा होते हैं और हो रहे हैं। उनकी मुराद कुछ हालिया फ़ैसले हैं जो सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं या दीगर जो इशारे और इशारों के नाम में जो पैगामात या तासुरात उभर रहे हैं, ये 2 वजूहात हैं। और अगर बजट पास करके जाना है तो भी हम ज़िम्मेदार होंगे कि बजट जिन हालात में पास किया जाएगा, जो शराइत रखी जाएंगी, जो महंगाई का तूफ़ान आएगा, उसकी ज़िम्मेदार भी ये हुकूमत होगी। तो सबसे बड़ा मखमसा ये है कि IMF की शराइत IMF के साथ डील की जाए तो जो शराइत होंगी उनको नाफिज किया जाए तो ज़िम्मेदार मौजूदा रजीम होगी। बजट उसके तनाजुर में पास किया जाएगा तो उसकी ज़िम्मेदार मौजूदा रजीम होगी। तो इसलिए इन दोनों मामलात को डील करने के बाद अगर इलेक्शन करना है तो ज़िम्मेदारी तो हम पे आएगी कि ये गवर्नमेंट आई 3-4 माह के लिए और ये सौगात और ये तोहफ़ा और ये प्रेशर छोड़ के चली गई है अवामुन्नास को डील करने की। इसलिए फिर वो दूसरी अप्रोच पाई जाती है कि बाकी मादा मुद्दत पूरी की जाए, लेकिन उसके ऊपर इबहाम है, उसकी उस मामले के ऊपर वो इशारे और वो यकीन दहानियाँ, वो गारंटियाँ नहीं मिल रहीं
جن کا خواب اور خیال تھا، کیونکہ اس سیٹ اپ کو ان کا خیال یہ تھا، یا کسی حد تک انہیں یہ کہا گیا ہوگا غالباً، کہ جی عمران خان صاحب سے ہم ڈیل کر لیں گے، آپ گورننس اور معیشت کو ڈیل کریں کیونکہ آپ کے پاس فارمولا ہے یا آپ اس کے اوپر مہارت رکھتے ہیں۔ ایسا ہوا نہیں، بلکہ خان صاحب کا جادو سر چڑھ کر بولا، اور زیادہ زور سے اور شدت سے بولا، جلد سے ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، اب لانگ مارچ کی کال ہے، وکلا ان کے ساتھ اکٹھے ہو رہے ہیں، سوشل میڈیا پر جو ان کا نیریٹو ہے وہ بک رہا ہے، اور اس کا کوئی توڑ بھی یہ سیٹ اپ نہیں لے کے آیا، کوئی متبادل بیانیہ یا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بیانیہ بھی ہمارے سامنے نہیں ہے۔ اس سلسلے میں میں نے کوشش کی بات کروں کوئی لیگی رہنماؤں سے، ان کے کرتا دھرتاؤں سے، اور ان کے جو پلاننگ کے یا ذمہ دار لوگ ایسی کوئی بیانیہ تشکیل دے سکتے ہیں، تو کل رات مجھے علم ہوا کہ اب واقعی نون لیگ سوچ رہی ہے کہ کچھ متبادل بیانیہ یا متبادل اسٹریٹجی یا کیمپین جو ایسے لانچ کی جائے، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ کارگر ہو پائے گی، کیونکہ دیر بہت ہو چکی، اس بیچ میں ڈالر، اسٹاک مارکیٹ اور عدم استحکام بہت بڑھ چکا، اس لیے اس وقت آپ جو بھی اسٹریٹجی یا کمیونیکیشن لے کے آئیں گے، اسے لانچ بھی کریں گے تو وہ کارگر و مؤثر نہیں ہوگی، کیونکہ اس سے پہلے ایک بیانیہ سر چڑھ کر بول رہا ہے سوشل میڈیا پر بھی، آن گراؤنڈ پہ بھی، اور اداروں کے ہاں بھی کسی حد تک۔ اور تیسری بات سب سے اہم یہ ہے اس معاملے میں کہ جب نیوٹرل ہونے کا تاثر حقیقت میں کسی حد تک بدلا، تو جو ادارے یا کچھ شخصیات جو کہ واقعتاً یہ سمجھتی ہیں کہ نظام میں تبدیلی کی ضرورت ہے یا ان لوگوں کے پاس حل نہیں ہے، وہ ہمیشہ پاکستان میں آپ کو یاد ہوگا کہ اہم شخصیات، اہم ادارے جو ہیں وہ ایک خاص جانب دیکھتے ہیں کہ اگر وہاں سے کوئی سمت ملتی ہے، ڈائریکشن ملتی ہے، تو پھر کچھ کر لائیں گے، ورنہ پھر چپ رہیں گے۔ تو چونکہ کچھ عرصہ، کئی ہفتے کوئی ڈائریکشن نہیں ملی، تو پھر انجی لگ گیا کہ جی دے آر ناٹ گوئنگ ٹو انٹروین، تو پھر ان اداروں میں لوگوں نے مسلس دکھانا شروع کیے، اور وہ جو ان کے ہاں ایک بلیف ہے یا ایک انقلاب کسی کیفیت یا انقلاب پر ایمان یا نجات ان لوگوں سے حاصل کرنے کا جو ایک بلیف کسی حد تک ایگزسٹ کرتا ہے، وہ ان ایکشن آیا ہے۔ اس سلسلے میں کچھ ریٹائرڈ ذمہ دار جو تھے مختلف اداروں کے، میری مراد بالکل بھی راولپنڈی کی جانب نہیں ہے، دیگر جو اہم ادارے ہیں پاکستان میں، ان کے کچھ ریٹائرڈ جو حلقے ہیں وہ پھر ان ایکشن آئے، جنہوں نے موجودہ جو ذمہ داران ہیں ان کے ساتھ رابطے بھی کیے، قانونی اور آئینی مشورے دیے، جس کے بعد جو صورتحال آج اور کل درپیش ہوئی، اس کا ایک شاخسانہ یہ وجہ بھی ہے۔ یہ خبر میں انتہائی محتاط الفاظ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ تو اب اس صورتحال میں موجودہ سرکار چاہ رہی ہے کہ یقین دہانی، گارنٹی ہمیں دیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ ساڑھے نال کوئی کھلوتا ہے، وگرنہ ہمارے بس کا کام نہیں ہے۔ اس پہ بھی اعتراض یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے قیادت مضبوط نہیں ہے، کمزور ہے، انوکھا لاڈلا پھر سے کھیلن کو مانگے چاند، اور وہ بلکہ مجھے جاوید صدیقی اعظمی یاد آ گئے، وہ کہتے ہیں کہ کیا عجب اپنی زندگانی ہے، نامکمل سی ایک کہانی ہے، خود کو کلمہ پڑھا لیا ہم نے، پھر بھی عادت وہی پرانی ہے۔ تو وہ جو پرانی عادتیں ہیں وہ جاتے جاتے ہی جاتی ہیں، آسانی سے نہیں جاتی، کیونکہ ہمارے سیٹ اپ میں جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کو عادتیں اور چسکے پرانے ہیں کہ سجن نال ہوئے گا تو پھر تریں گے، سجن نال نہیں ہوئے گا تو نہیں تر سکیں گے۔ یہ اہم ترین مخمس ہے جو ان کو درپیش ہے۔ دوسرا، آج لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جی کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا۔ اس کی بنیادی وجہ بھی وہی ہے جس کی ریزنز میں آپ کو دے چکا ہوں، کہ سمجھ نہیں آ پا رہی کہ کرنا کیا ہے۔ لیکن اب آ جاتے ہیں اس خبر کی جانب جس کا سوال میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا، کہ کیا واقعی کل اسمبلیز ڈیزالو ہوں گی یا گورنمنٹ کوئی سخت ایکشن اور سخت ڈیسیژنز لے گی۔ تو پی ٹی آئی پر امید ہے کہ گورنمنٹ از ڈن، کئی صحافی پر امید ہیں کہ ٹائم از اوور، نہ ہو گئی ہے۔ میری ذاتی خبر یہ ہے کہ اٹس ناٹ یٹ اوور، بلکہ ابتدائی میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ لسی اور لڑائی میں جتنا چاہیں آپ اضافہ کر سکتے ہیں۔ ابھی اس ڈور نے، اس دھاگے نے مزید الجھنا ہے، کیونکہ ہماری تاریخ بتاتی ہے کہ یہاں کوئی بھی عزت سے رخصت ہونا پسند نہیں کرتا، انہیں یہ مشورہ یا عمل راس ہی نہیں آتا۔ تو خبر مصدقہ، اطلاع مصدقہ یہی ہے کہ واقعی اگلے 24، 25، 48، 72 گھنٹے ہیں تو امپورٹنٹ، لیکن یہ لسی میں مزید پانی ڈالا جائے گا، دھاگا مزید الجھے گا، پھر جب مزید گند ہوگا تو پھر کوئی رستہ کھلے گا۔
اس بیچ میں البتہ اکانومسٹ جو ہیں ملک کے اہم 3-4 وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں. کیا وہ اس گورنمنٹ کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں یا کسی نئے سیٹ اپ کو ٹیک اوور کرنے کے لیے تیاری کر رہے ہیں؟ اس کا جواب اگلی ویڈیو میں.